Assalamu alaikum to all my viewers. I am good. How are you? I hope you would be fine. Dear viewers, today I am going to discuss regarding donation for the flood affected. As we know, torrential monsoon rains have triggered the most severe flooding in Pakistan's recent history, washing away villages and leaving more than 3 million children in need of humanitarian assistance and at increased risk of waterborne diseases, drowning, and malnutrition. More than 1,100 people, including over 350 children, have lost their lives. Hundreds of thousands of homes have been destroyed, while many public health facilities, water systems, and schools have been destroyed or damaged. You can say there is no life. It's really sad and difficult to re-establish again very soon. But on urgent basis, we can help them with blankets, jerseys, and some winter warm clothes before approaching winter season of this year. Because it is big calamity, so it's not possible to recover the victims' accommodation, employments, and basic needs of life, as we know the reality that more than 60% of Pakistan is underwater. It is not a matter of religion and not of a region, but its effort to save human beings and support the humanity. You can see damaged houses per district. I request to please donate for flood affected. See others' efforts. अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। कौन साहब कहाँ से? जल्दी से बात कीजिएगा, बहुत ज़्यादा लोग कॉल कर रहे हैं। मुख्तसर बात करेंगे, ज़्यादा लोगों को मौका मिलेगा जी। मेरा नाम सैयद जावेद अनवर है, मैं अमेरिका से कॉल कर रहा हूँ। जी जावेद अनवर साहब। हाँ, मैं लाइन पे हूँ या नहीं? जी जावेद भाई, आप बिल्कुल लाइन पे हैं और सारे सुन रहे हैं आपको। अच्छा, हाँ साहब, और हमारे मुल्क के लोगों को इस मुश्किल वक्त में मैं अपनी मरहूम वालदा और मरहूम नाना नानी की तरफ से 22 करोड़ रुपए कमिट कर रहा हूँ, जो $1 मिलियन के बराबर होते हैं, और इंशाल्लाह उसके बाद भी हम लोग कुछ और करेंगे। मैं अगर खासा इजाज़त हो तो मैं 2 लफ्ज़ बोल सकता हूँ। जावेद भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। $1 मिलियन यानी 22 करोड़ रुपया आपका देने का बहुत बहुत आपका शुक्रिया। और जब आप आएंगे तो इंशाल्लाह आपको हम ये जो भी पैसा हम बताएंगे कि ख़र्च किधर कर रहे हैं, ताकि आपको पता भी चले कि आपका पैसा किस तरह मुतासरीन के लिए यूटिलाइज़ कर रहे हैं। जी जावेद अनवर साहब कुछ कहना चाह रहे हैं? तो मैं 2 लफ्ज़ कह सकता हूँ? जी जावेद भाई। अच्छा, यह मैं अपने जो बाहर के हम वतन हैं, जो पाकिस्तानी जो उसमें कामयाब हुए हैं, और जो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये एक छोटा सा मैसेज इस वीडियो के ज़रिए सिर्फ हमारे बलूचिस्तान के लोगों के लिए, क्योंकि बलूचिस्तान का सूबा बहुत खूबसूरत है, वहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं, लेकिन पिछले कुछ दिनों में जो वहाँ पे बारिशों की वजह से जो फ्लड्स आए और जो तबाही मचाई है, ख़ासतौर पे वहाँ पे लोगों के घर बार, आज अगर बात की जाए तो वहाँ पे बहुत सारे लोग जो है वो खुले आसमान के नीचे सो रहे हैं। खाने पीने का मसला, मेडिसिन्स का मसला, अल्हम्दुलिल्लाह शाहिद अफरीदी फाउंडेशन तकरीबन 2,500 प्लस फैमिलीज़ तक पहुँच सकी है राशन के हवाले से, एंड देन मेडिसिन्स, टेंट्स देना चाह रहे हैं और दिए हैं और दे रहे हैं, और इंशाल्लाह मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ शाहिद अफरीदी फाउंडेशन को सपोर्ट करें, ताकि उन लोगों की जो बलूचिस्तान में लोग हैं उनकी उम्मीद रहे हमेशा नॉट आउट। थैंक यू। पाकिस्तानी कौम पूरी दुनिया से बहुत मुनफरिद इस लिहाज से बहुत ज़्यादा है कि जब भी हम पे कोई आफत आती है हम इज्तिमाई सोच का मुजाहरा करते हैं। हमने 2005 के ज़लज़ले में, फिर 2010 के
सैलाब में और अब जो इतनी बड़ी आफत इस मुल्क पे आई है, इसमें हमने साबित किया है कि हम जब वो दूर पत्थर पे खड़े या दूर किसी खिड़की में या दरवाजे में या बालकनी में खड़े किसी बच्चे, औरत, मर्द को हम रस्सी फेंक कर बचाते हैं, रेस्क्यू करते हैं, तो हम दूर से ये नहीं पूछते कि तुम मसीही हो, तुम शिया हो, सुन्नी हो, तुम कौन हो, तुम नमाज पढ़ते हो, नहीं पढ़ते हो, तुम किस मसलक से हो, किस के मानने वाले हो। हम सिर्फ रस्सी फेंकते हैं और उसको बचाते हैं। वहाँ हमारी इंसानियत सबसे बढ़ के आगे आ जाती है। हम जब दवाइयाँ लेकर अफेक्टेड एरियाज के अंदर जाते हैं तो हम उसका दीन मजहब पूछ के दवा नहीं देते, हम कहते हैं ये पाकिस्तानी है। और ये वो इमोशनल मोमेंट्स हैं जो हमारी आंखें नम भी करती हैं और जज्बा, पाकिस्तानियत का जज्बा बढ़ाती भी है। एक बार फिर बहुत मुश्किल वक्त है। मैं जितनी भी व्लॉग्स, वीडियोस, तस्वीरें देख रहा हूँ, ये चीज़ मैंने नोट की और मैंने सोचा आपके साथ शेयर करूँ। यही पाकिस्तानियत है और इसी पे हमें फख्र है। मुश्किल वक्त है, ये भी गुजर जाएगा। हम सब ने एक होकर रस्सी फेंकनी है, दवा लेकर जानी है, बगैर जात पात मजहब पूछे। प्राउड ऑफ यू पाकिस्तानी, सो प्राउड ऑफ यू। जाए तो कहाँ जाए, तेरे दर के सिवा मौला। तस्कीन कहाँ पाए, तेरे दर के सिवा मौला। इस दुनिया पे तेरे करम का साया, दामन कहाँ फैलाए, तेरे दर के सिवा मौला। तेरे दर के सिवा मौला। मेरे मौला करम हो करम मौला, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम मौला, मेरे मौला करम हो करम मौला। तुझसे फरियाद करते हैं हम, तुझसे फरियाद करते हैं हम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला। तो कहाँ जाए, तेरे दर के सिवा मौला। तस्कीन कहाँ पाए, तेरे दर के सिवा मौला। इस दुनिया पे तेरे करम का साया, दामन कहाँ फैलाए, तेरे दर के सिवा मौला। तेरे दर के सिवा मौला। मेरे मौला करम हो करम मौला, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम मौला, मेरे मौला करम हो करम मौला। तुझसे फरियाद करते हैं हम,
تجھ سے فریاد کرتے ہیں ہم، میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو کرم، مولا میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو کرم، مولا میرے مولا کرم ہو کرم، مولا یہ زمین اور یہ آسمان تیرے قبضے میں ہے دو جہاں، یہ زمین اور یہ آسمان تیرے قبضے میں ہے دو جہاں، سب پہ تو ہی تو ہے مہربان، ہم تیرے در سے جائیں کہاں، سب کی سنتا ہے تو ہی صدا، سب کی سنتا ہے تو ہی صدا، تو ہی رکھتا ہے سب کا بھرم، میرے مولا کرم ہو کرم، مولا میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا۔ السلام علیکم جی، میں ہوں بشرا انصاری۔ پچھلے دنوں کی بارشوں سے جو تباہ کاریاں دیکھنے میں آ رہی ہیں اس میں سب سے زیادہ سندھ افیکٹڈ ہوا ہے۔ ہمارے ہم وطن کھلے آسمان کے نیچے بیٹھے ہیں، بالکل بے سر و سامان، ان کے گھر بہہ گئے، مال مویشی بہہ گئے ہیں، ان کے پاس بیٹھنے تک کی جگہ نہیں ہے اور کھانے پینے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ تباہ کاریاں 8 اکتوبر کے زلزلے سے کہیں زیادہ ہیں۔ جو بھی لوگ ان کی مدد کے لیے کام کر رہے ہیں، آپ ان کا ہاتھ بٹائیے اور اپنے ہم وطنوں کی مدد کو آگے بڑھیے، کیونکہ یہ وہ وقت ہے جو کسی پر بھی آ سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان پر یہ اس وقت مشکل گھڑی جو بھیجی ہے، اس میں ہمیں ان کا ساتھ نہیں چھوڑنا چاہیے۔ اس وقت سارا ملک فلڈ وکٹمس کی ہیلپ کرنا چاہ رہا ہے اور ہم سب کوشش کر رہے ہیں اور چاہ رہے ہیں کہ ان کی مدد کی جا سکے۔ میں نے سوچا کہ میرا فرض بنتا ہے کہ یہ بات میں ضرور شیئر کروں، یہ بہت امپورٹنٹ ہے ان تمام لوگوں کے لیے جو ہیلپ کرنا چاہ رہے ہیں۔ جب ارتھ کویک آیا تھا 2006 کے اندر، تو میری آرگنائزیشن نے کافی پارٹ پلے کیا تھا وہاں پر، اور گریڈ اسٹیشن پہ ہمارا بالا کوٹ میں ہمارا کیمپ لگا ہوا تھا، اور اگلے دن ہی صبح جب کیمپ ہم نے لگا لیا، اگلے دن صبح ایک اور گورنمنٹ آفیشل تھے، ان کے ساتھ میں ایک ٹاپ ماؤنٹین پہ کھڑا ہوا تھا جہاں سے آگے پورا بالا کوٹ کا روڈ نظر آتا تھا۔ وہ ایک سنگل روڈ تھا جہاں سے ساری ٹریفک آ رہی ہوتی تھی، اور سارے والنٹیئرز، سارے لوگ، عورتیں، بچے سامان لے کر آئے ہوئے تھے، دے وانٹڈ ٹو ہیلپ۔ اور میں ان صاحب سے یہ کہہ رہا تھا، دیکھیں پولیس کیوں تنگ کر رہی ہے، اتنی جذباتی ہماری قوم ہے اور یہ سب کٹھے ہو گئے ہیں اور ہیلپ کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو انہوں نے مجھے بڑی انٹرسٹنگ بات بتائی، انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کو یاد ہے پیچھے جب آپ کل رات کو یہاں پر اپنا کیمپ لگا رہے تھے تو پیچھے اسکول بھی ہے، گھر بھی ہے، وہاں پر نیچے سے لوگوں کے جو لوگ دبے ہوئے تھے ان کی آوازیں آ رہی تھی۔ ان کو ویسے تو کافی لوگوں نے نکال لیا تھا باہر، بٹ کچھ بہت بڑے بڑے سلیبز اور وہ چیزیں پڑی ہوئی تھیں جس کو ہٹایا نہیں جا سکتا تھا، صرف ارتھ موونگ مشینز ان کو ہٹا سکتی تھیں، اور وہ ارتھ موونگ مشینز ہیلی کاپٹر پہ لایا نہیں جا سکتا تھا، اور یہ جو سنگل روڈ تھا وہ سارا بلاک ہوا ہوا تھا۔ تو پولیس ہٹا رہی تھی کہ وہ ہٹے تو ارتھ موونگ مشینز آگے آئیں تاکہ جن کی آوازیں ابھی بھی اندر سے ملبے سے آ رہی ہیں ان کو بچایا جا سکے۔ بٹ وہ ایک دن گزر گیا اور پھر وہ آوازیں آنا بند ہو گئیں، اور وہ لوگ obviously they all died، بٹ وہ ارتھ موونگ مشینز نہیں پہنچ پائیں کیونکہ ہم سب جذباتی تھے اور ہم سب آنا چاہ رہے تھے ہیلپ کرنے کے لیے۔ تو میں چاہتا ہوں کہ یہ جو ہمارے جذبات ہیں، جو ہم مدد کرنا چاہتے ہیں، اس کو ہم چینلائز کریں۔ بہت امپورٹنٹ ہے، جو بھی مدد کرنا چاہ رہا ہے وہ اپنی سیٹسفیکشن کے لیے صرف کچھ نہ کچھ بھجوا نہ دے، تھوڑی سی محنت اور کرے۔ جو بھی ڈی سی ہے اس ایریا کا، این ڈی ایم اے، پی ڈی ایم اے جو چاروں پروونسز کے ہیں، ان سے کوآرڈینیٹ کرے، ان سے پوچھے کہاں پر دوائیوں کی ضرورت ہے، کون سی دوائیوں کی ضرورت ہے، جہاں پر راشن کی ضرورت ہے، جہاں پر ٹینٹس کی ضرورت ہے۔ ایسا نہ ہو جہاں پر کسی چیز کی ضرورت نہ ہو وہاں پر سب کچھ جا رہا ہو۔ یہاں پر راشن میں دیکھ رہا ہوں لوگوں نے بھیجا ہوا ہے بٹ پکانے کی جگہ نہیں ہے، تو وہ کچن سیٹ اپ کرنا پڑے گا جہاں پر وائرل اتنا خطرناک پھیلا ہوا ہے، اتنی بیماریاں پھیل رہی ہے، کون سی اینٹی بایوٹکس چاہیے، کہاں پر
क्या चाहिए. आई थिंक ये अगर नहीं पता होगा और हम भेजते रहेंगे तो वो ज़ाया होगा. तो मेरी बस रिक्वेस्ट ये है कि प्लीज़ आप लोग उस इलाके के डीसी से, एनडीएमए, पीडीएमए जो प्रोविंशियल हैं, उनसे ज़रूर कोऑर्डिनेट करके पूछें कि किन चीज़ों की ज़रूरत है. बेशक आप खुद जाके दें, अगर उनको नहीं देना चाहते तो, अगर उनको दें तो बहुत अच्छा है, अगर नहीं देना चाहते खुद जाकर दें, बट उनसे पूछे कहाँ पर किस चीज़ की ज़रूरत है. और आई थिंक इंशाल्लाह हम सब यूनाइट होंगे और ये हालात बेहतर होंगे. You can contact here further to the organizations to manage your donation and work voluntarily. Thank you. हालिया बारिशों ने मुल्क में 30 साल रिकॉर्ड तोड़ दिया है और अब तक लाखों अफराद सैलाब से मुतासिर हो चुके हैं. ये मासूम बच्चे, ये बेबस बहनें, ये भाई और ये बुजुर्ग आपकी फराख दिलाना इमदाद के मुंतजिर हैं. वजीर आजम पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ के सैलाब ज़दगान के लिए माली इमदाद की अपील. आप भी स्पेशल अकाउंट G12164 में दिल खोलकर इमदाद दें और अपने हमवतनों के जख्मों पर मरहम रखें. बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी वायर ट्रांसफर, मनी सर्विस ब्यूरो, मनी ट्रांसफर ऑपरेटर्स और एक्सचेंज हाउसेस के जरिए अतियात भिजवा सकते हैं. अंदरूनी मुल्क कमर्शियल बैंकों में भी नकद अतियात जमा करवाए जा सकते हैं.